नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन किराम, आज हम एक अहम टॉपिक पे गुफ्तगू करने जा रहे हैं और वो टॉपिक है फसल की ज़कात। रब्बे करीम ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, व आतू हक़्क़हू यौम हसादिही, खेती कटने के दिन उसका हक अदा करो। मुफस्सिरीन किराम रहिमहुमुल्लाह सलाम इस आयत करीमा के तहत फरमाते हैं कि खेती कटने के दिन उसका हक देने से मुराद ये है कि बंदाए खुदा खेती हासिल करने के बाद उसका उश्र या निस्फ उश्र अदा करे। जी हाँ, ये उश्र या निस्फ उश्र अदा करना ये फसल की ज़कात कहलाता है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो जमीन बारिश इसी तरह चश्मे और नहर से सैराब की जाए उसमें उश्र यानी कि 10वां हिस्सा देना लाजमी होगा, और इसी तरह जो जमीन पानी खींच कर सैराब की जाए उसमें निस्फ उश्र यानी कि 20वां हिस्सा देना होगा। जी हाँ, तो नाज़रीन किराम, ये उश्र हम पर लाजमी है। ये फसल की ज़कात देने का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में हुक्म इरशाद फरमाया है। आज हम भी फसल जो है ना वो बोते हैं, फसल खेती काश्त करते हैं, तो हमारी जितनी भी फसलें हैं, ये गंदम की बात नहीं हो रही, जितनी भी फसलें हैं ये आयत करीमा मुतलक है और मुतलक अपने इतलाक पर जारी होता है। यानी कि जो भी खेती हम नफे की नीयत से काश्त करेंगे उस पर हमें 10वां हिस्सा या 20वां हिस्सा देना लाजमी होगा। अब जैसे बारानी जमीनें होती हैं जो बारिश पे, जैसे चने वगैरह होते हैं, वो सिर्फ बारिश से सैराब होते हैं, तो ऐसी जमीन में से मिलने वाली खेती और अनाज का 10वां हिस्सा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में खर्च करना होगा। और इसी तरह जो जमीन जो है ना वो बोर ट्यूबवेल के जरिया से और दीगर जराए से सैराब की जाती है उसमें हमें 20वां हिस्सा देना होगा। ये जो हिस्सा हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में निकालना है ये जमीन की कुल पैदावार का निकालना है। जी हां, आजकल अवामुन नास में या तो उश्र दिया ही नहीं जाता या उश्र सारे खर्चे निकाल कर अदा किया जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं, क्योंकि कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो फरमाया कि खेती कटने के दिन उसका हक अदा करो, तो खेती कटने के दिन उसका हक अदा करने से मुराद यह है कि जब आप गंदम या किसी भी फसल को मुकम्मल तरीके से हासिल कर लें तो सबसे पहले उसमें से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हक अदा करें। सबसे पहले आप ये हक अदा करें, आप ये सोचे, गौर फिक्र करें, आया ये मेरी फसल बारिश से सैराब हुई है या मैंने इसमें पानी वगैरह से खुद सैराब की है, तो उसमें से 10वां या 20वां हिस्सा ये आप निकाल कर अलग करें। उसके बाद आप थ्रेशर वाले की मजदूरी दें, आप मजदूरों की मजदूरी दें, काटने वालों की उजरत दें, जो भी करें, जैसे भी मामलात करें, ये उसके बाद करने होंगे। सबसे पहले जो है ना हमें 10वां या 20वां हिस्सा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में खर्च करने के लिए ये फसल की ज़कात निकालनी होगी। मेरे प्यारे नाज़रीन किराम, ये जो हम फसल की ज़कात मुकम्मल नहीं निकाल रहे और मुकम्मल फसल का हक अदा नहीं कर रहे, इसी वजह से हमारे ऊपर तरह तरह की मुसीबतें, तरह तरह की आजमाइशें ये बढ़ती चली जा रही है। हमें ये चाहिए कि हम अपना माल हलाल करने के लिए, जैसे माल की ज़कात 2.5% है, तो इसी तरह उश्र 5% या 10% ये फसल की ज़कात है। अगर हम ये ज़कात अदा कर लेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी फसल में बरकत डाल देगा। जी हां, बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, समझाने के लिए मिसाल दी गई है कि अगर आप जो है कि जिस तरह आप जमीन में दाना डाल के आ जाते हैं और उस दाने को मट्टी के सुपुर्द कर देते हैं, अब दुनिया में कोई भी ऐसी स्प्रे, खाद या कोई ऐसा फार्मूला नहीं कि अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जात ना चाहे तो आप उस दाने से पौधा उगा सकें। ऐसा बिल्कुल नहीं है। पौधा उगाना, पौधे को पूरा पौधा बनाना और फिर उसमें सिट्टे को पैदा करना और सिट्टे में दाने को बनाना और फिर दाने को पकाना, ये सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत का कमाल है। ये सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की चाहत का कमाल है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की चाहत जिसके साथ जितनी होगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी जिस पर जितनी होगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको उतनी बरकतें अता फरमा देगा। मुफस्सिरीन किराम ने लिखा
کہ اللہ رب العزت کی برکتوں کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. جس سٹے میں اللہ رب العزت 50 دانے پیدا فرما رہا ہے، اللہ رب العزت اس سٹے میں 100 دانے بھی پیدا فرما سکتا ہے. اللہ رب العزت اس میں 200 دانے بھی پیدا فرما سکتا ہے. اب ہماری یہ ایک سوچ بن گئی ہے، معذرت کے ساتھ یہ ہمارا ایک ویژن بن گیا ہے، ہمارے یہ ذہن میں بٹھا دیا گیا ہے کہ سارا سال تو دیکھیں جی آپ محنت کرتے ہیں، سارا سال تو آپ کھاد سپرے اور پانی سے اپنا جو ہے نا وہ خرچہ کرتے ہیں. جب کھیتی پکنے کا دن آتا ہے تو مستحقین آ جاتے ہیں، مدارس والے لوگ آ جاتے ہیں، علماء آ جاتے ہیں، یہ آپ سے آپ کی فصل کو لینے کے لیے آ جاتے ہیں. حالانکہ ان کو تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ تو آپ کا حق ہے، آپ نے اس پر محنت کی ہے. تو میرے پیارے ناظرین کرام، اس بات کو اپنے دل میں بالکل بھی جگہ نہیں دینی. اگر اللہ رب العزت ہماری فصل سے ہمیں 10 بوریاں دے رہا ہے تو وہ رب کائنات ہمیں 12 بوریاں بھی دے سکتا ہے، وہ رب کائنات ہمیں 20 بوریاں بھی دے سکتا ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ جب ہم اللہ رب العزت کا حق ادا کریں گے، جب اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں گے، جب اللہ رب العزت کا شکر ادا کر کے اللہ رب العزت سے یہ دعا کریں گے کہ یا اللہ پاک تو نے جو یہ مجھے فصل عطا فرمائی، میں اس فصل میں سے 10واں یا 20واں حصہ تیرے حکم کے مطابق تیری راہ میں خرچ کر رہا ہوں، یا اللہ پاک میری فصل میں برکت عطا فرما. تو پھر دیکھیے گا اس کا رزلٹ کہ اگلے سال آپ کی فصل کیسے ہوتی ہے. اور یہ جو مستحقین آپ کے پاس آ کر اپنے حق کا مطالبہ کرتے ہیں، یا علماء، قاری صاحبان، مدارس والے لوگ آپ سے مدارس چلانے کے لیے مطالبہ کرتے ہیں، یقین جانیے یہ آپ کے خیر خواہ ہیں، یہ آپ کے محسن ہیں. اگر آپ کو کوئی دینے والا روئے کائنات میں نہ ملتا تو پھر آپ کیا کرتے؟ پھر آپ کیسے اللہ رب العزت کا حق ادا کرتے؟ پھر اللہ رب العزت کا حق نکالنے کے لیے آپ کون سے اقدامات کرتے؟ اور یہ تو ایک ایسا حق ہے کہ اگر آپ کو خود جا کر بھی پہنچانا پڑے تو آپ کے اوپر پہنچانا لازمی ہے. تو یہ تو ان کی شفقت و مہربانی ہے کہ یہ لوگ دور دراز سے سفر کر کے، اپنا پیٹرول خرچ کر کے، اپنا قیمتی ٹائم نکال کر آپ کے کھیت میں آپ کے پاس آتے ہیں اور آپ سے فصل کا حصہ جو ہے نا وہ مانگتے ہیں، فصل کے حصے کا مطالبہ کرتے ہیں. تو آپ کو چاہیے مستحقین کو سپورٹ کیجئے اور اسی طرح جو ہے نا مدارس کو سپورٹ کیجئے. یہ علماء بنانے والے مدارس اگر چلتے رہیں گے اور اسی طرح پھلتے پھولتے رہیں گے تو کل ان میں سے نکلنے والے علماء امت کے رہنما اور پیشوا اور مقتدا بنیں گے، امت کی رہنمائی کرنے والے بنیں گے، امت کو آگے لے کر چلنے والے بنیں گے. اور ایک تجزیہ یہ نکالا گیا ہے کہ اگر ہم 100% عشر اور زکوٰۃ دینے والے بن جائیں تو کوئی بھی مسلمان غریب نہیں رہے گا. اور یہی اللہ رب العزت کی حکمت ہے کہ اس نے ہمیں عشر اور زکوٰۃ دینے کا حکم فرمایا کہ ہم تو صاحب استطاعت ہیں، ہم تو فصل والے ہیں، ہم تو مال والے ہیں، لیکن ہمارے بھائی مال والے نہیں ہیں، ہمارے بھائیوں کے گھر میں آٹا نہیں ہے، ہمارے بھائیوں کے بچوں کے تن پر پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں. تو کیا ہی اچھا ہو ہم اپنا عشر نکالیں، 100% عشر نکالیں، اور اسی طرح اپنی زکوٰۃ 100% نکالیں، اور پھر اس کو خود چل کر مستحقین تک پہنچائیں، اور اسی طرح مدارس میں پہنچائیں، مدارس کے علماء کا شکریہ ادا کریں اور ان سے یہ کہیں کہ آپ ہمارے اس عشر سے علماء بناتے چلے جائیں، مدارس کو چلاتے چلے جائیں اور اس امت کی رہنمائی کا سبب بنے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہمیں اپنی فصل کا، اپنے مال کا 100% عشر اور 100% زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ خاتم النبیین وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.